औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बढ़ते हैं अपने क़िससुल अंबिया के अगले हिस्से की तरफ। फिर जब इंसानों की अफज़ाइश शुरू हुई और आबादी में इजाफ़ा होने लगा, अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ही उनका नबी मुतय्यन कर दिया था। वो इन्हें दीन सिखाते रहे। इस वक्त आम लोग वाहिद थे, खालिस तौहीद को अपनाए हुए थे, यानी तमाम लोग एक ही उम्मत के थे, उनमें बिल्कुल भी शिरक ना था। कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर उतारा तो उसने हर चीज़ की कारीगरी और हर चीज़ का इल्म सिखा दिया था हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को। जब वो उतरे तो आलम भी थे और लिबास में मलबूस भी थे, काम काज का तरीका भी ऐसे भी बाखबर थे, लोहे, आग, लकड़ी और कपड़े के इस्तेमाल से भी बाखूबी वाकिफ़ थे। बहरहाल आदम अलैहिस्सलाम के बाद इंसानी मखलूक की तादाद रोज़ बरोज़ बढ़ती चली गई और इंसानी कमज़ोरियों की बिना पर गुनाह शुरू हो गए। ज़मीन पर सबसे पहला होने वाला गुनाह काबील के हाथों अपने भाई हाबील के कत्ल की सूरत में हुआ। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में काबील और उसके भाई हाबील का किस्सा बयान किया है। काबील करख्त और सख्त तबीयत का मालिक था, जबकि उसका भाई हाबील नरम दिल और नरम तबीयत का था। काबील खेती बाड़ी करता था और हाबील मवेशी चराता था। हाबील के नरम दिल होने की वजह उसका बकरियां चराना भी था, क्योंकि एक चरवाहा अपनी बकरी को भूखा देखकर उसे चारा खिलाए बगैर नहीं रहता और वो उनसे प्यार करता है। बनी नूह इंसान की तादाद में इजाफा के लिए उस वक्त ऐसा कानून था जो अब हराम है, और वो था बहन के साथ निकाह, क्योंकि उस वक्त के सब लोग आदम अलैहिस्सलाम की हकीकी औलाद थे और आपस में बहन भाई थे। इसीलिए उस वक्त की शरीयत की रूह से काबील अपनी साथ जुड़वा पैदा होने वाली बहन के सिवा किसी भी दूसरी बहन से शादी कर सकता था, और इसी तरह हाबील अपने साथ जुड़वा पैदा होने वाली बहन के अलावा किसी भी बहन से निकाह कर सकता था। इसकी सूरत ये थी कि काबील की शादी हाबील की बहन से हो और हाबील की शादी काबील की बहन से हो। लेकिन हुआ ये कि हाबील की बहन खूबसूरती में काबील की बहन से कम थी, इसलिए काबील ने हाबील की बहन से शादी करने से इनकार कर दिया और अपनी जुड़वा बहन से शादी की ख्वाहिश ज़ाहिर की। लेकिन ऐसा करना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत में हराम था। आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत में ये कानून था कि कोई शख्स अपनी जुड़वा पैदा होने वाली बहन से निकाह नहीं कर सकता था। काबील इसी शरई हुक्म की वजह से गज़बनाक हो गया। उसने ताजुब का इजहार करते हुए इस कानून को मानने से इनकार कर दिया। आदम अलैहिस्सलाम ने इन दोनों के दरमियान फैसला करते हुए इन्हें हुक्म दिया कि दोनों अल्लाह के हजूर एक हदिया पेश करें। हदिया उस जानवर को कहते हैं जिसे अल्लाह के नाम पर ज़िबा किया जाता। इसका मकसद अल्लाह के लिए अपनी नीयत को खालिस करना होता है। इस अमल को कुर्बानी कहा जाता था। आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में कुर्बानी का जो कानून था उसके कबूल होने की निशानी तय थी, और वो ये कि आसमान से एक आग नमूदार होती और इस कुर्बानी को जला देती। उसका मतलब था कि कुर्बानी कबूल हो चुकी है, और अगर आग कुर्बानी को ना जलाती तो इसका मतलब होता कि कुर्बानी कबूल नहीं की गई। आखिर कुर्बानी का दिन आ पहुंचा। हाबील ने अपने मवेशियों में से एक बेहतरीन जानवर लिया और कुर्बान गाह में लाकर अल्लाह के हजूर पेश कर दिया। दूसरी तरफ हाबील ने अपनी खेती के गले में से रद्दी किस्म का, नकारा किस्म का गला कुर्बानी के लिए पेश किया। दूसरे दिन दोनों कुर्बान गाह पहुँचे तो उन्होंने देखा कि हाबील की कुर्बानी कबूल हो चुकी है, जबकि काबील की कुर्बानी को छुआ तक भी नहीं गया। लेकिन ये देखकर काबील हाबील पर गज़बनाक हुआ और शैतान ने भी उस वक्त अपना काम शुरू कर दिया और काबील को वसवसे में मुब्तला किया कि अपने भाई को कत्ल कर दे। उसने अपने भाई को जान से मार डालने का पुख्ता इरादा कर लिया। उस वक्त ज़मीन पर कोई इंसान कत्ल नहीं हुआ था। इंसानी तारीख़ में ये पहला कत्ल था जिसका इर्तिकाब काबील ने किया। वो अपने भाई हाबील के पास गया और उससे बोला, मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। जवाब में हाबील ने कहा, अगर तू मुझे कत्ल करने की कोशिश करेगा तो मैं अपने दफ़ा में हाथ नहीं उठाऊंगा, इसलिए कि मैं चाहता हूँ तो अपने दीगर गुनाह के साथ मेरे कत्ल का गुनाह भी उठा ले, तेरे गुनाह ज़्यादा हो जाएंगे। चुनाचा एक तारीख रात में हाबील सोया हुआ था
کہ قابیل ایک بڑا سا پتھر اٹھا کر اس کے پاس آیا، اس نے وہ پتھر اپنے بھائی کے سر پر دے مارا، اس طرح اس نے حابیل کو قتل کر دیا، روئے زمین میں پر قتل کی ابتدا کر دی۔ زمین کو پہلے خون سے رنگ دیا گیا۔ تاریخی انسان میں یہ سب سے پہلا قتل تھا جو قابیل کے ہاتھوں ہوا۔ اب قتل تو وہ کر بیٹھا، اب حیران اور پریشان ہوا کہ اس کی لاش کا کیا کیا جائے۔ اور اس وقت انسان موت سے بھی دوچار نہیں ہوا تھا، یعنی آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے اس وقت تک کوئی فوت نہیں ہوا تھا، اس لیے قابیل کو معلوم نہیں تھا کہ مردے کے ساتھ کیا کیا جائے۔ اسی کشمکش کے عالم میں اس نے بھائی کی لاش کو کمر پر اٹھا لیا اور چل پڑا۔ چلا جا رہا تھا کہ اللہ نے 2 کوے بھیجے، دونوں کوے آپس میں لڑ پڑے اور ایک کوے نے دوسرے کوے کو ہلاک کر دیا۔ اب زندہ کوا مٹی کھودنے لگا، اس طرح اس نے ایک گڑھا کھودا اور مردہ کوے کو اس گڑھے میں رکھا اور اس پر مٹی ڈال دی۔ اس طرح قابیل کو دفن کرنے کا طریقہ معلوم ہوا۔ اس نے بھی ایک گڑھا کھودا اور حابیل کی لاش کو اس گڑھے میں رکھا اور اوپر سے مٹی ڈال دی۔ وہ اپنے کیے پر شرمندہ تو ضرور تھا، لیکن اس نے اللہ سے معافی نہ مانگی، جبکہ انسان کے لیے ضروری ہے کہ اس سے کوئی گناہ اگر سرزد ہو جاتا ہے تو اللہ سے معافی مانگے۔ قابیل اور حابیل کے درمیان جو باتیں ہوئیں، اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر سورہ مائدہ میں کیا ہے۔ حدیث میں بھی ہے، احمد مستند کی یہ حدیث ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں جب بھی کوئی ظلم سے قتل ہوتا ہے تو اس کا گناہ آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل کو بھی ضرور ہوتا ہے، اس لیے کہ وہ پہلا شخص تھا جس نے ظالمانہ قتل کی ابتدا کی اور یہ ناپاک طریقہ جاری کیا۔ اس حدیث سے بخوبی پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو صرف ایک قتل ہی قرار نہیں دیا تھا، بلکہ اس کو ایک جرم قرار دیا۔ قیامت تک آنے والے لوگ جو بھی اس گناہ کے مرتکب ہوں گے، ان کا کچھ گناہ جو ہے وہ قابیل کے گناہ میں ڈالا جائے گا۔ حابیل کو قتل کرنے کے بعد وہ اپنی بیوی کو قابیل نے اپنی بیوی کو ساتھ لیا اور دور دراز نرم زمین کے پاس جا کر رہنا لگا اور آدم علیہ السلام کے سامنے تک نہیں آیا۔ آدم علیہ السلام پہاڑوں کے قریب ایک بستی میں رہتے تھے، یہ ان سے بہت دور جا بسا تھا۔ اس طرح قابیل کا آدم علیہ السلام سے رابطہ بالکل ختم ہو گیا اور پھر اس سے ایک نئی نسل کی ابتدا ہوئی۔ فحاشی اور عریانی کو ان کے ہاں عروج حاصل تھا۔ عبادت یہ لوگ اگرچہ اللہ ہی کی کرتے تھے، لیکن آدم علیہ السلام کی شریعت کے خلاف بے حیائی کے کام کرتے تھے۔ ان میں تقویٰ بالکل بھی نہیں تھا۔ احکام الہی کی نافرمانی اور بے حیائی کا فروغ ان میں روز کا ان کا معمول تھا۔ اس کے بعد لوگ 2 گروہوں میں تقسیم ہو گئے، شریر اور برے لوگ قابیل کے ساتھ مل گئے اور آدم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے، اور نیک لوگ آدم علیہ السلام کے ساتھ مل گئے۔ آدم علیہ السلام نے 960 سال تک زندہ رہے۔ ان کی کل عمر تو 1000 سال تھی، لیکن 40 سال کم کر دی گئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو ان کی پشت پر ہاتھ پھیرا، اس طرح قیامت تک جتنے انسان پیدا ہونے والے تھے ان کی روحیں وجود میں آ گئی۔ پھر ہر انسان کی آنکھوں کے درمیان ایک نور رکھ کر آدم علیہ السلام کے سامنے پیش کیا۔ انہوں نے پوچھا، یا اللہ یہ کون ہیں؟ اللہ نے فرمایا، یہ تیری اولاد ہے۔ ان میں سے ایک کی پیشانی کی چمک آدم علیہ السلام کو بہت اچھی لگی۔ انہوں نے پوچھا، یہ کون ہیں؟ جواب ملا، یہ تیری اولاد میں سے بہت دور جا کر ہیں، ان کا نام داؤد ہے۔ پوچھا، ان کی عمر کتنی ہے؟ فرمایا 60 سال۔ آدم علیہ السلام کہنے لگے، یا اللہ 40 سال میری عمر میں سے ان کی عمر میں شامل کر دیے۔ اس سلسلے میں دوسری روایت بھی یوں آئی ہے، جب حضرت آدم علیہ السلام کی روح قبض کرنے کے لیے فرشتہ آیا تو کہنے لگا کہ میری عمر میں سے تو ابھی 40 سال، یعنی حضرت آدم علیہ السلام جو ہیں وہ فرشتے سے کہنے لگے کہ میری عمر میں سے تو ابھی 40 سال باقی ہیں۔ اس وقت ان کی عمر 960 سال تھی۔ انبیاء علیہ السلام اپنی عمر سے واقف ہوتے تھے۔ فرشتے نے کہا، کیا آپ کو یاد نہیں آپ نے اپنی عمر کے 40 سال اپنی اولاد داؤد کو ہبہ کر دیے تھے؟
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चूँकि आदम अलैहिस्सलाम ने इनकार किया तो उनकी औलाद भी इनकार की आती है। आदम अलैहिस्सलाम खुद भूल गए, उनकी औलाद भी भूलती है। आदम अलैहिस्सलाम ने ख़ता की, उनकी औलाद भी ख़ता करती है। हाबील के कत्ल के बाद अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को उसका नेमल बदल अता किया। उसका नाम उन्होंने शीश अलैहिस्सलाम रखा। शीश का मतलब है अल्लाह का दिया हुआ तोहफ़ा। हाबील के कत्ल के बाद आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम दोनों बहुत गमगीन हुए, इसलिए अल्लाह ने बदले में उन्हें शीश अलैहिस्सलाम अता फरमाए। हज़रत अबू ज़र गफ़ारी ने से रवायत है, उनसे मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने 104 सहीफ़े नाज़िल फरमाए, उनमें से 50 सहीफ़े हज़रत शीश पर नाज़िल फरमाए। उन सहीफ़ों में ऐसे कवानीन, असूल और साब्ते थे जिनसे इंसानियत की ज़िंदगी मुनज़्ज़म होती है। शीश अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम से इल्म हासिल करने लगे, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम का तमाम इल्म वो हासिल ना कर सके, इसलिए कि आदम अलैहिस्सलाम ने बराह रास्त अल्लाह ताला से इल्म हासिल किया था और बहुत सी अशिया का इल्म अल्लाह ताला ने उन्हें सिखा दिया, इसलिए वो तमाम उलमा से बढ़कर आलिम थे। शीश अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम से उलूम सीख कर लोगों को सिखाए। लोगों ने उनसे मुख्तलिफ़ उलूम और पेशे सीखे। उन्हें शहरों में रहने सहने के बारे में तालीम दी, दिन रात के औकात से उन्हें आगाह किया और उन्हें बताया कि किन औकात में वो अल्लाह की इबादत करें और इबादत के तरीके उन्हें सिखाए। अहदीस में इसकी वजाहत मिलती है। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं कि अबू ज़मा कहते हैं कि उन्होंने मदीना में एक शख्स को लोगों से कलाम करते देखा तो उनके मतलब पूछा, ये कौन शख्स हैं? लोगों ने बताया, हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिनका बड़े सहाबा में शुमार होता है, तमाम मुसलमानों से बढ़कर कुरान और उसकी तफसीर के आलम हैं। अबू ज़मा फरमाते हैं कि उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उस वक्त ये वाक़या बयान कर रहे थे कि जब आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों से फरमाया, मेरा जन्नत के फल खाने को जी चाहता है। जन्नत के फल दुनियावी फलों जैसे ही होते हैं, जैसे सेब, अनार, अंगूर, ये सब जन्नत में मौजूद हैं। जन्नत के और दुनिया के फलों में फ़र्क ये है कि दुनियावी फल बदबूदार हो जाते हैं, जबकि जन्नती फल कभी बदबूदार नहीं होते। इस तरह दुनियावी फलों का जायका आर्जी होता है, जबकि जन्नती फलों का जायका हमेशा बरकरार रहता है। इसलिए आदम अलैहिस्सलाम ने चाहा कि वो जन्नत के फल खाएं। चुनांचे उनके बेटे तलाश में निकल गए। उन्होंने अपने साथ कुल्हाड़े, टोकरियाँ और दीगर सामान लिया। रास्ते में उन्हें फरिश्ते मिले। उनके पास आदम अलैहिस्सलाम का कफन और खुशबू वगैरह थी। उन्होंने पूछा, आदम के बेटो, किस चीज़ की तलाश में हो? कहाँ जा रहे हो? उन्होंने जवाब में कहा, हमारे वालिद मरीज़ हैं, उन्हें जन्नत के फलों की ख्वाहिश है। फरिश्ते उनके सामने इंसानी शक्ल में आए थे। उनकी बात सुनकर बोले, वापस जाओ, तुम्हारे वालिद फौत होने के करीब हैं, अब उनमें इतनी ताकत नहीं है कि फल खा सकें। जब फरिश्ते आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करने के लिए आए तो हव्वा अलैहिस्सलाम ने उन्हें पहचान लिया। वो बुलंद आवाज़ से आदम अलैहिस्सलाम को पुकारने लगी, उनके साथ चिमट गई। आदम अलैहिस्सलाम बोले, मुझसे अलग हो जाओ, पहले भी मुझे तुम्हारी वजह से मुसीबत पहुंची थी, मेरे और मेरे रब के फरिश्तों के दरमियान में से हट जाओ। फिर फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ की, उन्हें गुस्ल दिया, कफन पहनाया, खुशबू लगाई, आपकी कब्र खोदी। फिर उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम की नमाज जनाजा अदा की। उसके बाद उन्हें कब्र में उतारा, फिर ऊपर मिट्टी डाल दी और बोले, आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है। उस वक्त तक लोग कफन दफन के अहकामात से वाकिफ़ नहीं थे। इन्हें इल्म ना था कि काबील ने अपने भाई को कैसे दफन किया था, इसलिए फ़रिश्तों को भेजा गया ताकि तदफीन का तरीका बता दें। तो इस तरह इंसान को दफन करने का तरीका मालूम हुआ जो फ़रिश्ते लेकर आए थे। आदम अलैहिस्सलाम ने अपनी 960 साल की मुकम्मल ज़िंदगी में सवाए उस दरख्त का फल खाने के और कोई ख़ता नहीं की। ये था हमारे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का उसवा और सीरत तैयबा का हाल।
آپ کی وفات کے 1 سال کے بعد حوا علیہ السلام بھی وفات پا گئیں۔ آدم علیہ السلام کی وفات کے بعد ان کے بیٹے شیش علیہ السلام نے ان کی ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ اب تبلیغ کا کام انہیں کرنا تھا۔ ادھر قابیل جو کہ نرم زمین میں جاں باد ہوا تھا، اس کی اولاد نے فتنہ و فساد اور سرکشی کی زندگی اختیار کی۔ انہوں نے قتل و غارت کا بازار گرم کر دیا۔ یہ لوگ آدم علیہ السلام کی قوم کے پاس سے گزرتے تو وہاں پر بھی فساد مچاتے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 35 کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ پرانے زمانے کی جاہلیت کی طرح اپنے بناؤ کا اظہار نہ کرو۔ یعنی اس وقت 2 نسلیں آباد تھی، ایک پہاڑ پر، دوسری نرم زمین پر۔ پہاڑوں کے مرد خوش شکل کے تھے اور عورتیں سیاہ فام تھیں، جبکہ زمین والوں کی عورتیں خوبصورت تھیں اور مردوں کے رنگ سانولے تھے۔ اب ابلیس نے اپنا کام شروع کیا۔ وہ انسانی شکل میں نرم زمین والوں کے پاس آیا اور ایک شخص کا غلام بن کر رہنے لگا۔ پھر اس نے بانسری شکل کی ایک چیز ایجاد کی اور اس کو بجانے لگا۔ لوگ اس آواز پر لٹو ہو گئے، اس کے گرد بھیڑ لگا کر سننے لگے۔ پھر ایک دن میلے کا وقت مقرر ہوا۔ اس میں ہزاروں مرد اور عورتوں نے شرکت کی۔ اتفاق سے اس دن ایک پہاڑی مرد بھی آ گیا۔ اس نے میدانی عورتوں کے حسن و جمال کو دیکھا۔ اس نے اپنے قبیلے والوں سے ان عورتوں کے حسن و جمال کا ذکر کیا۔ اب وہاں کے لوگ کثرت سے میدانی علاقوں میں آنے لگے۔ اس طرح آہستہ آہستہ مردوں اور عورتوں میں اختلاط بڑھنے لگا۔ بدکاری اور زناکاری عام ہوئی، جبکہ یہ سب کام شیش علیہ السلام کی شریعت میں حرام تھے۔ یہ سب بیان کرنے کے بعد ابن عباس رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے قول کی یہی تفسیر ہے اور جاہلیت سے یہی مراد ہے۔ شیش علیہ السلام اپنی قوم کے لوگوں کو سمجھاتے رہے کہ وہ ان شریر اور فسادی لوگوں کے ساتھ میل جول نہ رکھیں، لیکن شیطان انہیں مسلسل ورگلاتا رہا، یہاں تک کہ شیش علیہ السلام کے ساتھ بہت تھوڑے لوگ رہ گئے اور قابیل کی قوم میں بہت اضافہ ہو گیا۔ لوگ یوں ہی زندگی بسر کرتے رہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان میں ادریس علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ ایک حدیث میں ہے کہ آدم علیہ السلام اور شیش علیہ السلام کے بعد ادریس علیہ السلام پہلے نبی ہیں۔ ایک دوسری حدیث میں ہے کہ ادریس علیہ السلام پہلے نبی ہیں جنہوں نے قلم کے ذریعے لکھنا اور لوگوں کو کتابت سکھائی۔ اور ادریس علیہ السلام شیش علیہ السلام کی شریعت پر عمل پیرا رہے اور پھر اللہ کی طرف سے مستقل ان پر شریعت نازل ہوتی رہی اور وہ لوگوں کو اللہ کے احکامات سے آگاہ کرتے رہے۔ ادریس علیہ السلام نے جب دیکھا کہ مفسدین ایمان والوں پر زیادتی کر رہے ہیں، ان کا فساد بڑھتا جا رہا ہے اور سمجھانے کے باوجود بھی یہ لوگ باز نہیں آ رہے، تو انہوں نے اپنے پیروکاروں کو جہاد کا حکم دیا۔ ادریس علیہ السلام پہلے شخص ہیں جنہوں نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا، مال غنیمت حاصل کیا اور دشمنوں کو قیدی بنایا، لیکن مال غنیمت اور قیدی ان کے لیے حلال نہیں تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے رسول ہیں جن کے لیے مال غنیمت کا مال حلال کیا گیا، لیکن یہ بات بھی یقینی ہے کہ جہاد سب سے پہلے ادریس علیہ السلام نے کیا۔ انہوں نے سب سے پہلے 2 لشکر تیار کیے، ایک لشکر پیادوں پر مشتمل تھا اور دوسرا لشکر سواروں پر تھا۔ چنانچہ بھرپور تیاری کے بعد ادریس علیہ السلام نے قابیل کی قوم پر چڑھائی کر دی۔ حق و باطل کے درمیان جنگ ہوئی، آخرکار ادریس علیہ السلام کو فتح ہوئی اور ان کا بہت سا سامان، مال و اسباب لوٹ لیا اور لوگوں کو قیدی بنا لیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے بلند مرتبے کے بارے میں بخاری اور مسلم کی حدیث میں ہے، نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے معراج کی رات 4تھے آسمان پر ادریس علیہ السلام سے ملاقات کی۔ وہ 4تھے آسمان پر بلند و مقام پر فائز تھے۔ ابن جریر نے ایک روایت بیان کی ہے، وہ روایت اس بات کی وضاحت کرتی ہے، ان کے علاوہ اور بھی بڑے بڑے مفسرین نے بھی اس روایت کا ذکر کیا ہے، لیکن اس کی کوئی صحیح سند نہیں مل سکی۔ وہ روایت یہ ہے کہ ابن ابی حاتم وغیرہ نے اس روایت کو جلال بن یسار سے بیان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں، میری موجودگی میں ابن عباس نے کعب رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا، کعب، ادریس علیہ السلام کے متعلق اللہ تعالیٰ اس قول یعنی ہم نے انہیں بلند مقام پر اٹھا لیا کا کیا مطلب ہے؟
تو काब रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, अल्लाह ताला ने इदरीस अलैहिस्सलाम पर एक मरतबा ये वही नाजिल की कि ए इदरीस, तुम्हारे तमाम अहले दुनिया जिस कदर रोज़ाना नेक अमल करेंगे उन सब के बराबर में हर दिन तुझे अजर दूंगा। इदरीस अलैहिस्सलाम ने ये सुना तो उनको ख्वाहिश हुई कि मेरे अमाल में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा हो, इसलिए उम्र का हिस्सा तवील हिस्सा हो जाएगा तो अच्छा है। उन्होंने वही इलाही और इस ख़याल को एक रफ़ीक फ़रिश्ते पर ज़ाहिर करके कहा, इस मामले में मौत के फ़रिश्ते से गुफ्तगू करो ताकि मैं नेक अमाल का ज़्यादा से ज़्यादा वक्त हासिल कर सकूं। उस फरिश्ते ने जब ये सुना तो इदरीस अलैहिस्सलाम को अपने बाजुओं पर बिठाकर ले उड़ा। जब ये चौथे आसमान से गुज़र रहे थे तो मौत का फरिश्ता ज़मीन पर आने के लिए उतर रहा था। वहीं दोनों की मुलाकात हुई। जो दोस्त फरिश्ता जो हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को लेके जा रहा था, फरिश्ते ने मौत के फरिश्ते थे इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में गुफ्तगू की। मौत के फरिश्ते ने दरियाफ़्त किया, इदरीस अलैहिस्सलाम कहाँ हैं? उसने कहा, मेरी पुश्त पर हैं। मौत का फरिश्ता कहने लगा, मुझे अल्लाह की तरफ से ये हुक्म मिला है कि चौथे आसमान पर इदरीस अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ करूं, इसलिए मैं सख्त हैरत में था कि ये कैसे मुमकिन है। इदरीस अलैहिस्सलाम तो ज़मीन पर रहते हैं। चुनांचे मौत का फरिश्ता इदरीस अलैहिस्सलाम के पास आया, उनसे इजाज़त तलब की और उनकी रूह कब्ज़ कर ली। अंबिया को ये इम्तियाज़ हासिल है कि फ़रिश्ते उनकी इजाज़त के बगैर उनकी रूह कब्ज़ नहीं कर सकते थे, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो ये इख्तियार भी दिया गया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मज़ीद रहना पसंद करें तो रह सकते हैं, या फिर रफ़ीक़ आला की रफ़ाक़त को पसंद कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रफ़ीक़ आला की रफ़ाक़त को पसंद फरमाया। इस तरह इदरीस अलैहिस्सलाम की रूह चौथे आसमान पर कब्ज़ की गई। इन्हें भी ईसा अलैहिस्सलाम की तरह आसमान पर उठाया गया। सिर्फ फ़र्क ये कि ईसा अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज़ नहीं की गई थी। लेकिन दुरुस्त बात यही है कि ये इसराइली रवायत है। इदरीस अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद लोग फ़साद में और बढ़ गए, उनमें शर फैल गया। ताहम वो तौहीद पर कायम रहे, बुत परस्ती नहीं करते थे। लोग आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के 1000 साल बाद तक तौहीद पर कायम रहे। उनमें फ़िस्क फजूर ज़रूर था लेकिन शिरक नहीं था, यानी वो लोग शिरक नहीं करते थे। तो अब तक के लिए इतना ही, जानेंगे इंशाल्लाह अगले हिस्से में। जज़ाकल्लाह खैर। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।